प्रॉब्लम ये हुआ कि आजादी उसी शख्स पर देती है कि हकीकी मानों में कुछ है, मैं क्या और मेरी हैसियत क्या कि मैं आजादी का इजहार करूँ। हाँ, मगर मैं शुक्रिया इस बात का अदा करता हूँ कि अमेरिका में जो उर्दू का कसर आलिशान तामीर हो रहा है, तो वहाँ पर मैं एक मलिर कैंट में के इलाके में फौजियों में एक ऐसी उन्हें कहा मुशायरा कराओ, मैंने लिया शायर वहाँ पर, तो सारे फौजी कर्नल ब्रिगेडियर वगैरह सब बैठे हुए थे, मैं उनको नसीबत सुना सुना के तंग आ गया, लेकिन एक आदमी भी मुस्करा के नहीं दे रहा था। एक बेचारा रंगरूप बैठा हुआ था सामने, वो मुसलसल मुस्कुराया जा रहा था। मैंने कहा भाई ये बड़ा अच्छा आदमी है, पूरी फौज में कम से कम एक आदमी तो मुस्कुरा रहा। जब प्रोग्राम खत्म हो गया तो मैं उसके पास गया और मैंने कहा भाई साहब मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ, कम से कम आप तो मेरी बातों में हंस रहे थे। कहने बात ये नहीं भाई, बात यह है कि मेरी नाक पे जो चश्मा है वो अगर मैं मुस्कुराने वाली शक्ल ना बनाऊं तो नीचे गिर जाता है। आज का जो ये हमारा प्रोग्राम है, पहला अवार्ड आपको मालूम है कि आरिफ मंसूरी साहब ने अपने वालिद के नाम ज़फर अली मंसूरी साहब के लिए मुख्तस किया है, ये $2,000 पर मुश्तमिल है और इसके लिए नामजद हुए हैं वर्जीनिया से आए हुए वाशिंगटन में जो उर्दू अदब अजुमन है उसके बानी जनाब अबू हसन। उन्होंने इतने शानदार मुशायरे का इंतजाम किया और आज वो ज्यादा ताजा होती है जिनकी वो शख्स मेरे लिए आसमान जैसा है जो एक टूटे हुए साहिबान जैसा है, वो शख्स मेरे लिए आसमान जैसा है जो एक टूटे हुए साहिबान जैसा है, ये लग रहा है मेरी जिंदगी का हर लम्हा, ये लग रहा है मेरी जिंदगी का हर लम्हा हवा से लड़ते हुए बागबान जैसा है। जिंदगी में क्या बहार और क्या खिजां, कोई भी मौसम रहा हो तेरी याद आई बहुत। आज की इस तकरीर के हवाले से वसले सनम में हल्का नाजो नियाज में, वसले सनम में हल्का नाजो नियाज में, देखे हैं हमने खम कई जुल्फ तराज में, वसले सनम में हल्का नाजो नियाज में, देखे हैं हमने खम कई जुल्फ तराज में, एक चौधरी के चांद की चाहत में रात दिन लिखा किए हैं में। सदारत का जमाना सब गुजारा खून रेजी में, सदारत का जमाना सब
گزارا خون ریزی میں بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. تیری عظمت تو ہے مشہور اے شہر نجف لیکن بہت بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نے پتا وہ جان کے یہ بار بار کرتا ہے وہ اپنے آپ میں مجھ کو شمار کرتا ہے اور یہ جان کر کہ میرا عکس ہی نہیں بنتا وہ آئینوں میں میرا انتظار کرتا ہے. ہر جگہ ہر پل آپ کا اپنا سفیر پاکستان نظر آتا ہے. ناظرین سفیر پاکستان آرگنائزنگ نہایت ہی خوبصورت پروگرام اور اس کا نام ہے کلرز آف پاکستان. تمام صوبوں کے رنگ، تمام محبتوں کے رنگ، جس میں سونی مہیوال، سسی پنو، ہیر رانجھا، یہ سب چیزیں اس میں شامل ہوں گی. اس کے علاوہ ہم نے ویسٹرن ورلڈ کو بھی اس میں شامل کیا ہے تھوڑا سا ٹچ دینے کے لیے. اس میں رومیو جولیٹ اور کلیوپیٹرا یہ بھی کہانی اس کے اندر ہم نے شامل کی ہے. پاکستان سے آ رہے ہیں نامور آرٹسٹ اور فنکار جو اس میں شرکت کریں گے. اور اگر آپ بھی اس میں شرکت کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی لیلا مجنو بنے اور سسی پنو بنے، ہیر رانجھا بنے، تو پلیز کانٹیکٹ سفیر پاکستان. نمبر دیکھ رہے ہیں، کانٹیکٹ دیکھ رہے ہیں. ان شاء اللہ جگہ اور وینیو کا اعلان آئندہ ہفتے کر دیا جائے گا. تو اسٹے ٹیون وتھ سفیر پاکستان. This is the عید فیسٹیول. عید کا پروگرام ہے. رمضان کے بعد خوشیاں مناتے ہوئے آپ کلرز آف پاکستان میں ضرور آئیے اور اس کو انجوائے کریں. پچھلے سال جو ہمارا پروگرام ہوا تھا دربار خاص، وہ ایک ہٹ پروگرام تھا. اس کے بعد یہ دوسرا اندر ہٹ پروگرام ہم اس کی تیاری کر رہے ہیں، جس میں آپ کے تعاون، آپ کی محبت اور آپ کی شرکت کی بہت ضرورت ہوگی. ناظرین اس کے ساتھ ہی آپ کا میزبان وقار علی خان آپ سے جا چاہے گا. اللہ حافظ پاکستان. بائندہ باد.